बानी पीटीआई का डियाला जेल में आंखों का मुआयना। पिम्स और अलशिफा अस्पताल के माहिर डॉक्टर्स की टीम की जानिब से बानी का चेकअप। बिनाई में नुमाया बेहतरी पर इजहार इत्मीनान। माहिरीन ने अमराज चश्म की अपोजिशन रहनुमाओं जाती मुआलिजीन को 1.5 घंटा तवील ब्रीफिंग। वजीर कानून आजम नजीर तारड़ कहते हैं बानी की एक आंख की बिनाई ऐनक के साथ 70% दूसरी आंख की 6/6 है। बानी पीटीआई से किसी भी डील की बातों में कोई सदाकत नहीं। 9 मई को फतह करके इक्तदार हासिल करने की ख्वाहिश गलत है। वज़ीर रेलवे हनीफ अब्बासी कहते हैं हर कैदी का हक है कि उसे इलाज की सहूलत मुयस्सर हो। बानी को भी उनके हक के मुताबिक सहूलियात मिल रही हैं। मैं खुद जेल में था तो कोई बार जाती मुआलिज के लिए दरख्वास्त दी मगर बात नहीं सुनी गई। चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट याहिया आफरीदी से अटॉर्नी जनरल की मुलाकात। चीफ जस्टिस को बानी तहरीक इंसाफ के तिबी मुआयने से मुतालिक ब्रीफिंग। अटॉर्नी जनरल ने बताया बानी की दाएं आंख में पिम्स अस्पताल में ट्रीटमेंट के बाद बेहतरी आई है। सुप्रीम कोर्ट से बानी पीटीआई की दरख्वास्त पर 12 फरवरी की समाअत का तहरीरी हुक्मनामा जारी। जेल में बानी के तर्ज जिंदगी से मुतालिक बेंच ऑफ द कोर्ट जेल सुप्रिंटेंडेंट की रिपोर्ट जमा। रिपोर्ट्स के बाद 23 और 24 अगस्त 2023 के हुक्मनामे पर अमल दरामद हो चुका है। बानी की लिविंग कंडीशन से मुतालिक मामला गैर मुयस्सर हो चुका। सुप्रीम कोर्ट के रिमार्क। खैबर पख्तूनख्वा से पंजाब जाने वाले तमाम दाखिले खारजी रास्ते आज चौथे रोज भी बंद। जुमे से पीटीआई के एहतजाज के बाद मोटरवे समेत अहम शाहराहों पर ट्रैफिक मुअत्तल। रास्तों की बंदिश के बायस मुख्तलिफ मकामात पर गाड़ियों की लंबी कतारें। ट्रैफिक मुअत्तल होने से मुसाफिरों को शदीद मुश्किलात का सामना। हत्या की इज्जत का कानून मौजूद है लेकिन नहीं याद कि किसी को सजा हुई हो। सीनियर वजीर सिंध शर्जील इनाम मेमन का असेंबली में इजहार ख्याल। कहा वफाकी हुकूमत ने पी का एक्ट बनाया लेकिन उसका गलत इस्तेमाल होता है। जमात इस्लामी पर भी तनकीद। कहा असेंबली में जत्थे के साथ दाखिले की कोशिश पुलिस पर पथराव किया गया। सानिया गुल प्लाजा के मुतासरीन की जुडिशल कमीशन से मुलाकात। आप सब शहदा के लवाहिकीन हैं, चाहते थे आपसे शुरुआत की जाए। तहकीकाती कमीशन के सरबराह जस्टिस आगा फैसल की मुतासरीन से गुफ्तगू। कहा माली नुकसान की भरपाई हो जाती है, जानी नुकसान की नहीं। हम अवाम हुकूमत सबसे जवाब मांग रहे हैं। नवाब शाह की तहसील काजी अहमद में भिंड बरादरी के 2 ग्रुपों में तसादुम। फायरिंग से 2 बच्चियों समेत 3 अफराद जाँ बहक। देहाब भंबाई में झगड़ा जमीन के तनाजे पर हुआ। तहरे कत्ल पर इलाके में खौफ व हिरास पुलिस की भारी नफरी पहुंच गई। नौशहर फिरोज में कौमी शाहराह पर ट्रेलर और कार में तसादुम 6 अफराद जाँ बहक। हादसा मरम्मती काम के बायस 1 वे ट्रैक होने की वजह से पेश आया। रेंजर्स और सीटीडी की कोरंगी चक्राघोट में कार्रवाई। फिलहाल हिंदुस्तान के 3 इंतहाई मतलूब सहूलतकार दहशतगर्द गिरफ्तार। कराची के हसास मकामात पर दहशतगर्दी के लिए छुपाया गया 5 किलो बारूदी मवाद। इंतहा पसंदी पर मबनी लिटरेचर, लैपटॉप और दीगर सामान बरामद। मुलजिमान कॉलेजेस जामियात के तलबा की कलअदम तंजीम में शमूलियत के लिए जहन साजी करने में मुलव्विस हैं। हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया। पेट्रोल की कीमत 5 रुपए इजाफे से 258 रुपए 17 पैसे फी लीटर हो गई। हाई स्पीड डीजल 7 रुपए 32 पैसे महंगा। नई कीमत 275 रुपए 70 पैसे फी लीटर मुकर्रर। यही है कि पेट्रोल सस्ता करेंगे तो हर चीज सस्ती होगी। अगर पेट्रोल की कीमत बढ़ेगी तो हर चीज में महंगाई बढ़ती जाएगी। देखिए पेट्रोल बढ़ता है तो 5 रुपए और कम होता है तो 2 रुपए। बंदा किसको बोले। रमजान से पहले लोग सस्ती करते हैं चीजें, इन लोगों ने महंगी कर दी हुई हैं। अब पेट्रोल बढ़ा तो सब कुछ बढ़ेगा। माह सयाम से कबल कीमतों में इजाफा सरासर ज्यादती करार। अवाम ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा मुस्तरद कर दिया। कहते हैं महंगाई ने पहले ही कमर तोड़ रखी है। हुकूमत रिलीफ के बजाय मजीद बोझ डाल रही है। पंजाब हुकूमत का जरूरतमंद खानदानों के लिए रमजान मुबारक की मुनासिबत से मरियम को बताएं प्रोग्राम का ऐलान। प्रोग्राम के तहत मुस्तहिक अफराद को 10,000 रुपए तक फौरी माली इमदाद फराहम की जाएगी। यकम रमजान से हेल्पलाइन 1000 24 घंटे फाल होगी। वेब पोर्टल और मोबाइल ऐप के जरिए भी शनाख्ती कार्ड नंबर दर्ज करके माली इमदाद हासिल की जा सकेगी।
پاکستان اور ترکیہ کی سائنس و ٹیکنالوجی شراکت داری، سائنسی اور تکنیکی تعاون کے فروغ کے لیے اعلیٰ سطح مشاورتی اجلاس، دونوں ممالک کے درمیان توانائی، بایو ٹیکنالوجی، مصنوعی ذہانت، آئی ٹی اور الیکٹرک وہیکلز جیسے جدید شعبوں کے 33 منصوبوں پر گفتگو۔ بنگلہ دیش کے وزیر اعظم طارق رحمان کی حلف برداری کل ہوگی۔ وزیر اعظم کی بیرون ملک مصروفیات کے باعث وفاقی وزیر احسن اقبال تقریب میں پاکستان کی نمائندگی کریں گے۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعظم جلد بنگلہ دیش کا دورہ کر کے نئے وزیر اعظم کو مبارکباد دیں گے۔ اسرائیلی حکومت نے مغربی کنارے کی زمینوں سے متعلق متنازع پالیسی کی منظوری دے دی۔ 1967 کے بعد پہلی مرتبہ مغربی کنارے میں آباد کاروں کو زمین خریداری میں سہولت دینے پر اتفاق۔ فلسطینیوں کی کو ملکیت ثابت کرنے کے لیے دستاویزات جمع کرانا ہوں گے۔ پاکستان کی جانب سے اسرائیلی اقدامات کی شدید مذمت۔ حماس اپنا اسلحہ مکمل طور پر چھوڑنے کے عہد پر قائم رہے۔ امریکی صدر ٹرمپ کا ٹروتھ سوشل پر پیغام، کہا کونسل آف پیس لامحدود صلاحیتوں کی حامل ہے۔ رکن ممالک نے انسانی ہمدردی کی کوششوں اور غزہ کی تعمیر نو کے لیے $5 بلین امریکی سے زیادہ کا وعدہ کیا ہے۔ امریکہ کا روس سے وابستہ وینزویلا نیٹ ورک کے دوسرے تیل کے ٹینکر پر قبضہ۔ ٹینکر پریس پر 20 لاکھ بیرل تیل لدا ہے۔ امریکہ نے عالمی بحری حدود میں یہ 7واں تیل کا جہاز قبضے میں لیا ہے۔ انتہا پسند ہندوتوا نظریے کے زیر تسلط کشمیری طلبہ بھارت میں غیر محفوظ۔ دی نیو انڈین ایکسپریس کے مطابق عدم تحفظ کے باعث اتراکھنڈ میں کشمیری طلبہ کے داخلوں میں 67% کمی، تعداد 6000 سے کم ہو کر 2000 رہ گئی ہے۔ مقبوضہ وادی کے طلبہ تاجروں پر حملوں میں خطرناک حد تک اضافہ، خوف کی فضا قائم۔ ٹریننگ سینٹر لورا لائیو میں ایف سی بلوچستان کے 68ویں پاسنگ آؤٹ پریڈ۔ آئی جی ایف سی بلوچستان نارتھ کی پاس آؤٹ جوانوں کو مبارکباد۔ نوشکی میں فتنہ ہندوستان کی شفافیت سے شہید ہونے والے خطیب امشد علی کے والد تقریب کے مہمان خصوصی تھے۔ شرکا کا شہید خطیب کو خراج عقیدت۔ تحصیل سنجاوی میں پاکستان زندہ باد ریلی، حالیہ دہشت گرد کارروائیوں کی مذمت۔ شرکا کا فتنہ ہندوستان کے خلاف شدید نفرت کا اظہار۔ سبز ہلالی پرچم تھامے شرکا کا سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین۔ پاکستان اور پاک افواج زندہ باد کے فلک شگاف نعرے۔ T20 ورلڈ کپ کے بڑے مقابلے میں پاکستان کو بھارت کے ہاتھوں 61 رنز کے بڑے مارجن سے شکست۔ کولمبو میں بیٹرز کی مایوس کن کارکردگی، 174 رنز کے تعاقب میں پاکستانی بیٹنگ، 114 رنز پر ڈھیر۔ 7 کھلاڑی ڈبل فگر سے بھی محروم، 3 کی بغیر کھاتا کھولے واپسی۔ پاکستانی فیلڈرز نے بھی شکست میں خوب حصہ ڈالا۔ ہماری ٹیم کو زیادہ سے زیادہ اسٹرگل کرنی چاہیے، کیونکہ جب انہوں نے ٹاس جیتا پھر بھی انہوں نے بیٹنگ جو انڈیا کو دے دیا، تبھی ہمیں پتہ چل گیا تھا کہ انہوں نے نہیں جیتنا۔ بھارت کے ہاتھوں شرمناک شکست پر کرکٹ شائقین شدید مایوس، کھلاڑیوں کو آڑے ہاتھوں لے لیا، کہا بڑے بڑے بلے باز اہم میچ میں دھوکہ دے گئے، سینئرز کی جگہ جونیئر کھلاڑیوں کو موقع دینے کا مطالبہ۔ سابق کرکٹرز بھارت کے خلاف عبرتناک شکست پر پھٹ پڑے، بابر اعظم، شاہین آفریدی، شاداب خان کو بینچز پر بٹھانے، جونیئرز کو موقع دینے کا مطالبہ۔ کہا سابق کپتان شاہد آفریدی کہتے ہیں اگر میں فیصلہ کروں تو شاہین، بابر اور شاداب کو باہر بٹھا دوں، اگر اتنے سینئر کھلاڑی پرفارم نہیں کر رہے تو پھر باہر بیٹھے جونیئر کو کھلایا جائے۔ محمد یوسف نے کہا تینوں کھلاڑیوں کا وقت ختم ہو گیا، T20 اسکواڈ کو خالی جیت کی نہیں نئے پرفارمنس کی ضرورت ہے۔ اور آل پاکستان محمد علی جناح اوپن لانگ رینج شوٹنگ چیمپئن شپ چیف آف آرمی اسٹاف کپ، چاروں صوبوں سے 61 ماہر نشانہ بازوں کی شرکت، 300 سے 1000 گز تک کے 8 لانگ رینج رائفل میچز، کھلاڑیوں کا مشکل موسمی حالات کے باوجود اپنی مہارت کا بھرپور مظاہرہ۔ قومی لانگ رینج رائفل ٹیم اگست میں برطانیہ میں ہونے والی 7ویں ایس کلاس عالمی چیمپئن شپ میں حصہ لے گی۔